तो हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम सभी मुस्लिम भाइयों को, जय श्री राम। सभी हिंदू भाइयों को सबको बहुत सारा प्यार। भाई आज की वीडियो थोड़ी प्यारी सी होने वाली है, क्यूट सी होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो स्पेशली मैं मम्मी के लिए बना रहा हूँ। कुरान ट्रांसलेशन उर्दू। आज हम कुरान का ट्रांसलेशन सुनेंगे, उर्दू समझ रहे हैं भाई। तो आज चैप्टर 55 हम सुनने जा रहे हैं भाई, जो कि मम्मी के लिए ज्यादा जरूरी है और मेरे लिए तो है ही भाई, समझ रहे हो। मैं तो सुनता ही हूँ और आप लोग जितने ही मुस्लिम भाई देखते हैं वो तो कुरान पढ़ते हैं, सब कुछ करते हैं भाई। तो हमारे लिए तो ये नया है, तो हम इसको, मम्मी आप इसको जरा ध्यान से सुनना और मैं भी सुनूंगा और आप भी सुन ही लेना भाई, जिनको पता हो वो भी सुन लेना। अल्लाह की अच्छी अच्छी बातें सीखने को जितना मिले उतना अच्छा है भाई। तो जिस चैनल से हमने वीडियो उठाई उन भैया के चैनल का नाम है कुरान ट्रांसलेशन उर्दू। तो भैया की वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके चैनल को ढूंढो, मिल जाएगा। वीडियो में जाओ और सब्सक्राइब करो। चलते हैं मम्मी वीडियो की तरफ। चलें चलें, लो अल्लाह का नाम हो, चलते हैं भाई, चलो। जो मखलूक जमीन पर है सबको फना होना है, और तुम्हारे परवरदिगार ही की जात जो साहिब जलाल करम है बाकी रहेगी। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वो जो निहायत मेहरबान है, उसी ने कुरान की तालीम फरमाई, उसी ने इंसान को पैदा किया, उसी ने उसको बोलना सिखाया। सूरज और चांद एक हिसाब मुकर्रर से चल रहे हैं और बूटियां और दरख्त सजदा कर रहे हैं, और उसी ने आसमान को बुलंद किया और मीज़ान आदल कायम कर दी कि उस मीज़ान में हद से तजावुज न करो, और इंसाफ के साथ ठीक तोलो और तोल कम मत करो। और उसी ने खलकत के लिए जमीन बिछाई, उसमें मेवे और खजूर के दरख्त हैं जिनके खोशों पर गिलाफ होती हैं, और अनाज जिसके साथ भुस होता है, और खुशबूदार फूल। तो ऐ गिरोहे जिन्नो इंस, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? उसी ने इंसान को ठीकरे की तरह खनखनाती मिट्टी से बनाया और जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? वही दोनों मशरिकों और दोनों मगरिबों का मालिक है। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? उसी ने दो दरिया रवां किए जो आपस में मिलते हैं, मगर दोनों में एक आड़ है कि उससे तजावुज नहीं कर सकते। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? उन दोनों दरियाओं से मोती और मूंगे निकलते हैं। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? और जहाज भी उसी के हैं जो समंदर में पहाड़ों की तरह ऊंचे खड़े होते हैं। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? जो मखलूक जमीन पर है सबको फना होना है, और तुम्हारे परवरदिगार ही की जात जो साहिब जलाल करम है बाकी रहेगी। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? आसमान और जमीन में जितने लोग हैं सब उसी से मांगते हैं, वो हर रोज किसी न किसी काम में होता है। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? ऐ दोनों जमातों, हम अन करीब तुम्हारी तरफ मुतवज्जे होते हैं। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? ऐ गिरोहे जिन्नो इंस, अगर तुम्हें कुदरत हो कि आसमान और जमीन के किनारों से निकल जाओ तो निकल जाओ, और जोर के सिवा तो तुम निकल सकने ही के नहीं। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? तुम पर आग के शोले साफ और धुआं मिले छोड़ दिए जाएंगे, तो फिर तुम उनका मुकाबला न कर सकोगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? फिर जब आसमान फट कर तेल की तलछट की तरह गुलाबी हो जाएगा तो वो कैसा हौलनाक दिन होगा। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? तो उस रोज न तो किसी इंसान से उसके गुनाहों के बारे में पुरसिश की जाएगी और न किसी जिन से। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? गुनाहगार अपने चेहरे ही से पहचान लिए जाएंगे, तो पेशानी के बालों और पांव से पकड़ लिए जाएंगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? यही वो जहन्नम है जिसे गुनाहगार लोग झुटलाते थे। वो दोज़ख और खौलते हुए गर्म पानी के दरमियान घूमते फिरेंगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे?
اور جو شخص اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اس کے لیے 2 باغ ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان دونوں میں بہت سی شاخیں یعنی قسم قسم کے میووں کے درخت ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں 2 چشمے بہ رہے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں سب میوے 2 قسم کے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اہل جنت ایسے بچھونوں پر جن کے استر اطلس کے ہیں تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے، اور دونوں باغوں کے میوے قریب جھک رہے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں نیچی نگاہ والی عورتیں ہیں جن کو اہل جنت سے پہلے نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا اور نہ کسی جن نے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ گویا وہ یاقوت اور مرجان ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں ہے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اور ان باغوں کے علاوہ 2 باغ اور ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ دونوں خوب گہرے سبز، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں 2 چشمے ابل رہے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں میوے اور کھجوریں اور انار ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں نیک سیرت خوبصورت عورتیں ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ وہ حوریں ہیں جو خیموں میں محفوظ ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان کو اہل جنت سے پہلے نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا اور نہ کسی جن نے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ سبز قالینوں اور نفیس مسندوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارا پروردگار جو صاحب جلال و کرم ہے اس کا نام بڑا بابرکت ہے۔ دیکھا، دنیا میں کیول ایک اللہ ہے نا ممی، کیا ہی بولوں۔ آپ نے سنا ہر چیز میں ایک بولتے نا کہ اللہ نظر آئے گا، سمجھ رہے ہیں؟ جب دھیان سے دیکھیں گے نا بھائی، کیا ہی بولوں، بولتے نا الفاظ نہیں ہے میرے پاس، اتنا ہی بولوں گا بھائی۔ مت جو اللہ کو غلط بولتے نا بھائی، پڑھو دیکھو بھائی، سنو، پھر اچھا لگے دل کو تو ہی بتانا بھائی، سمجھ رہے ہیں؟ باقی تو بولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی بھائی۔ اور بھائی کل کی ویڈیو جو میری آئی تھی اس میں ہم نے فلسطین کا مطلب اسرائیل کی جگہ ہے نا، مطلب اسرائیل تھا، اسرائیل نے جو کیا تھا نا فلسطین کے ساتھ، اس کی جگہ ہم نے رسیا کا نام لے دیا تھا، کیونکہ ہم اور ممی چرچا کر رہے تھے بھائی دوپہر میں اسرائیل کی اور رسیا کی، سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ وہاں پہ یوکرین یدھ چل رہا تھا اسرائیل کے ساتھ، وہ رسیا کے ساتھ، اور وہاں پہ فلسطین کا میٹر چل رہا تھا، تو بھائی اس کے لیے معاف کر دینا۔ اور رہی بات یہ، ممی کیسا لگا ہے ابھی آپ ہی بتاؤ۔ اچھا لگا سننے پہ، تھوڑی تھوڑی نالج مل رہی ہے، تھوڑی تھوڑی نہیں، زیادہ زیادہ مل جائے گی۔ بولتے نا کہ اللہ کو سمجھو گے نا تو اللہ بہت کچھ ہے، سمجھ رہے ہیں بھائی؟ آئی ہوپ آپ کو یہ ریئیکشن اچھا لگا ہو۔ آپ بھی بھائی اللہ کی 5 وقت کی نماز وغیرہ ادا کیا کرو، اور فلسطین کے لیے دعائیں کیا کرو بھائی۔ چلتا ہوں بھائی، جے ہند، جے بھارت، سب کو السلام علیکم بھائی۔